जिस मामले में खसूसी तौर पे आज मैं सोच रहा हूँ कि आप बात करेंगे उसको आप लोगों के लिए और यंग जनरेशन के लिए, क्योंकि सोशल मीडिया आया है, लोग फेसबुक पे, यूट्यूब पे बहुत कुछ चल रहा है, ट्विटर पे, हर जगह ही चल रहा है। और वो मामला जो है वो औरत मार्च के हवाले से या वुमेंस डे के हवाले से है। हम ज़ाती तौर पे, मैं ज़ाती तौर पे इस बात का क़ाइल हूँ कि अल्लाह और उसके नबी ने जो अहकामात दिए हैं, जो इज़्ज़त दीन ने औरत को दी है, मुझे ना आज के दौर में वो कहीं और नज़र आती है और ना कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से लेकर 1400 साल आज हो चुके हैं, उससे ज़ायद उन 1400 सालों में भी हमने कभी नहीं देखा कि क्या हुआ हो, कोई ऐसा कोई निज़ाम आया हो जिसने औरत को उतनी इज़्ज़त दी हो। जिस लेवल की इज़्ज़त मांगे जाने की बात की जा रही है वो बेसिकली इज़्ज़त नहीं है। अगर कोई ये कहता है कि मैं सर से दुपट्टा उतार के खुलेआम घूम के या बाहर निकल के और मर्दों के शाना बशाना काम करके मैं अपने आप को प्रूव करना चाहती हूँ, तो उसको, मेरी बहन को या उस औरत को सोचना चाहिए कि अल्लाह ने जो तुम्हें जिम्मेदारी दी है वो तुम्हारी, जो अल्लाह ने तुम्हें कुव्वतें दी है उसके हिसाब से दी है। यानी तुम घर के अंदर रहो, चार दीवारी में रहो, तुम्हें क्या ज़रूरत है उन सारी चीज़ों को फेस करने की जो एक मर्द को बाहर निकल के करनी चाहिए। मर्द जो माशरे में मर्द के साथ हो रहा है, जो चीज़ें मर्द बर्दाश्त करता है, आप लोग सारे एक्शन हैं, क्या औरत की इतनी कैपेबिलिटी है कि वो बाहर जाके उतना प्रेशर बर्दाश्त कर सके? अच्छा चले अगर वो कर भी लेती है, फॉर इंस्टेंट मैं कहता हूँ कोई एक आध औरत फिर भी ऑन वन आउट पे निकल के आती है, तो क्या उसके बाद वो इसके काबिल रहती है कि वो घर आकर अपने घर का माहौल भी देखे? देखें, मर्द तो घर का माहौल नहीं देखेगा, मर्द तो अपना काम करके आके बस फारिग हो जाएगा। अगर औरत ही ने घर का माहौल भी देखना है तो फिर उसको इस बात की क्या ज़रूरत है कि उसको बाहर निकाल के जो है वो एक दूसरा माहौल भी दिखाया जाए। खैर ये मामला तो दूसरी तरफ, जो मामला ज़्यादा परेशान को है, जिसने मुझे ज़्यादा परेशान किया वो एक पोस्ट है जो मैंने इस हवाले से अभी पिछले ही दिनों सोशल मीडिया पर देखी। इसके बगैर के पता नहीं वो हकीकत है या किसी ने सोशल मीडिया के लिए एक पोस्ट बना दी है और मैं उसको ना दोबारा बोल सकता हूँ, मुझमें इतनी हिम्मत है ना मैं उसको पूरा पढ़ ही सका, मैंने उसको आगे निकाल दिया। पता नहीं कहाँ से इतनी हिम्मत आ जाती है हम लोगों के अंदर कि हम अपनी उम्मत की माओं पे और आपसे सल्लम पे भी जो है वो बात करने से गुरेज नहीं करते। आज से पहले ये मामला सिर्फ वुमेन डोमिनेशन का था तो हमने इस पर कोई बात कभी नहीं की, ठीक है एक मामला चल रहा है, लेकिन आज ये मामला तौहीन मज़हब तक जा पहुँचा और मैंने इस कदर में शर्मिंदा हूँ अपने आप से उन दो चार लाइनों को पढ़ के, और ना मैंने कहा कि मैं इसको दोहरा सकता हूँ। इस मामले में बस मैं थोड़ी सी इस्लाह ये करना चाह रहा हूँ और आप लोगों को भी ये बताना चाह रहा हूँ कि हर चीज़ की एक लिमिट्स हैं। और अब से पहले हम थोड़ी देर पहले एक आयत पढ़ रहे थे कि जिसमें हमने ये बात, अल्लाह ताला ने ये असूल जो है वो बता दिया कि मेरी किताब है और इस किताब से ही आप लोगों ने इसी को पकड़ के रखना और इसी से फैसले करने हैं, तो हम भटकेंगे नहीं, हम कभी भी तफरके में नहीं पड़ेंगे। मेरे कहने का मकसद ये है कि अगर आपको किसी भी को, औरत को, मर्द को, हर किसी को मसले हो सकते हैं, माशरा है, माशरे में अच्छाई होती, बुराई होती है, चोरी, तो उसको कम अज़ कम अल्लाह की किताब से, उसके रसूल से, आइम्मा बैठे हुए हैं, उलमा बैठे हुए हैं, मुफ्तियान बैठे हुए हैं, और कुछ नहीं है तो आपके मुल्क का कानून है, अदालतें हैं, आप उसको क्यों नहीं जाके चैलेंज करते? लेकिन अगर ये मामला तौहीन मज़हब तक जाएगा तो फिर मुझ जैसे आम आदमी के लिए भी मुश्किल होगा कि इसको बर्दाश्त करें। इस कदर घटिया तरीन और गलीज़ तरीन ज़बान अगर मेरे नबी के लिए या उम्मा आदम मोमिनीन के लिए इस्तेमाल की जाएगी तो मैं ज़ाती तौर पर इसको प्रोटेस्ट करता हूँ और चाहता हूँ कि लोग इसके ख़िलाफ़ बाकायदा एक प्रोटेस्ट की मूवमेंट चलाएँ। और उसकी वजह सिर्फ ये है कि ये सिर्फ मेरी ज़ात पर जिम्मेदारी नहीं है, मेरी ज़ात पर ज़्यादा इसलिए थी क्योंकि मैंने पढ़ लिया था। अब क्योंकि मैं आपको बता रहा हूँ और मैं ये नहीं कहना चाहता कि उसमें क्या लिखे हुए थे, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि मैं इस बात का गवाह हूँ और शायद उनके वो तौहीन मज़हब के ज़रिए में बाहर हाल आता जो उसमें लिखा हुआ था। एक बात और मैं ये बताऊँगा कि वो लोग जो इसको बहुत ज़्यादा शिद्दत से, देखिए किसी भी चीज़ को बहुत ज़्यादा शिद्दत से अगर आप दबाने की कोशिश करेंगे तो रिएक्शन क्रिएट करेगी। ऐसे ही होता है ना, हम लोग फिजिक्स पढ़ते हैं, आप लोग यही लॉ है। तो मेरे कहने का मकसद है कि अल्लाह के नबी जो हमें तरीक़ाकार बताया ना वो ये है कि राय आमा को हमवार करने के लिए आला इखलाक के साथ मजाक रहे हैं। कुछ लोगों को मैंने देखा है वो गाली का जवाब गाली से देने के लिए तैयार है, कुछ लोगों को मैंने देखा है वो डंडे का जवाब डंडे से देने के लिए तैयार है, कुछ लोगों को मैंने देखा है कि जो बदतमीज़ी का जवाब बदतमीज़ी के देने के लिए तैयार है। हाँ ये बात बिल्कुल मुसल्लमा है कि जो हमारे नबी पे कीचड़ उछालेगा या कोशिश भी करेगा तो हम उसके ख़िलाफ़ हर तरह से तैयार हैं। लेकिन मेरी एक बात को हमेशा याद रखें कि जो औरत का इशू है, जो भी इशू है उनका, मुझे नहीं पता उन्होंने तो खैर कोई 17, 18, 20 या 40 नुकात जो है वो लिखे हैं, जो भी उनके इशू है उनको अपनी, देखिए जंग क्या है, जंग बेसिकली ये है कि वो एक माइंडसेट है जो राय आमा को क्या कर रहे हैं कि अपने
طرف لانے کے لیے کوشش کر رہا ہے. دیکھو ہمیشہ معاشرے میں 3 طرح کے لوگ ہوتے ہیں, رائٹ ونگ ہوتا ہے, لیفٹ ونگ ہوتا ہے, اور ایک عام آدمی ہوتا ہے جو بالکل اس معاملے میں نہیں سوچتا. تو جو دونوں سائڈیں ہوتی ہیں وہ زور کیا لگا رہی ہوتی ہیں, وہ زور لگا رہی ہوتی ہے کہ یہ جو عام آدمی ہے یہ ہماری بات پہ قائل ہو جائے تاکہ ہماری جو اسٹرینتھ بڑھے اور ہم دوسرے پہ غالب آ جائیں. یہی ایک طریقہ کار یہی ہے. تو اگر رائے عامہ کو ہم نے ہموار کرنا ہے تو اس کا طریقہ یہ نہیں ہے کہ ہم گالی کے جواب گالی دیں. اگر ہم نے رائے عامہ کو ہموار کرنا ہے تو اس کا طریقہ یہ نہیں ہے کہ ہم بدتمیزی کا جواب بدتمیزی دیں. اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہم رائے عامہ کو ہموار کرنے کے لیے لوگوں کو اپنے اخلاق بلند کر کے دکھائیں, لوگوں کو بتائیں کہ یہ وہ عورتیں ہم سے حقوق مانگ رہی ہیں جن کو کفر میں کے دور میں جو ہے وہ زندہ دفنا دیتے تھے. یہ تو دین ہی تھا جس نے بیٹی کو عزت دی. وہ کون سی وجوہات تھی کہ جس کی بنا پہ ان کو عزت ملی؟ کون تھا جس نے آ کے کہا کہ بیٹیوں کو دفنانا جو ہے وہ کسی بھی خوف سے قتل کر دینا جو ہے وہ قتل کے زمرے میں آتا ہے؟ اور اس بات پہ پابندی لگائی اور دین میں معاشرے میں جو عورت کو عزت دی, جو مقام دیا, وہ کون ہے جس نے ماں کے پاؤں کے نیچے جنت کا اعلان کر دیا؟ وہ یہ دین ہے. اگر تمہیں یا کسی کو بھی اس بات سے مسئلہ ہے تو وہ آ کے یہ تو بتائیں, ہمیں اس کے اگینسٹ ایک نظام تو دکھائیں, ہمیں یہ تو بتائیں کہ دین سے زیادہ عزت, دین سے زیادہ جو حفاظت ہے وہ ہمیں فلاں نظام دے رہا ہے. اگر کوئی دے رہا تو ہم بھی شاید اس میں بات کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو خالی بات کر کے, خالی پروٹیسٹ کر کے آپ کرتے رہیں, آپ بات بھی کریں, پروٹیسٹ بھی کریں, لیکن آپ کو توہین مذہب کی اجازت نہیں ملے گی. میں ذاتی طور پہ لیٹرنگ کر رہا ہوں, انشاءاللہ امید ہے کہ میں اچھی لیولس پہ پی ایم ہاؤس تک بھی اس کو پہنچانے کی کوشش کروں گا. لیکن کم از کم ان کو اب یہ سوچنا ہوگا کہ اب لمٹس جو ہے وہ کراس ہو گئی ہیں. اب آپ نے اپنے دائرے سے جو ہے وہ باہر پاؤں رکھا ہے, اور اپنے دائرے سے جب بھی کوئی باہر پاؤں رکھتا ہے تو اس کو ٹکراٹ کے لیے تیار کرنا چاہیے. میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ اس کو ہر قسم کے جتنے بھی آئینی اور قانونی اور شرعی فورمز ہیں, مفتیان ہیں, میں ذاتی طور پہ پہنچانے کی کوشش کروں گا. اور ہر کسی سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں جو بھی یہ دیکھ رہا ہے, سن رہا ہے, کہ آپ لوگوں نے کچھ نہیں ایسا ذاتی نہیں کرنا کہ کوئی ڈنڈے اٹھا لیں, کوئی گالی کا جواب گالی نہیں. یہ ہمارا راستہ ہی نہیں ہے, تو ہمیں اللہ کے نبی نے سکھایا نہیں. ہم نے صرف یہ کرنا ہے کہ جو چیز جس کا میں ذکر کر رہا ہوں, اگر کوئی اس کا عینی شاہد ہے تو وہ قلم اٹھائے اور امت کے جو بڑے مفتیان ہیں ان کی نالج میں اس بات کو لائے تاکہ وہ اس کے خلاف رائے عمل بنائیں. عدالتوں میں جا سکتے ہیں, عدالتوں میں چلے جائیں, پی ایم ہاؤس تک لیٹر لکھ سکتے ہیں. کم از کم ارباب اختیار کی نالج میں یہ آنا چاہیے کہ اس ملک میں اب معاملہ کس حد تک اس بات کو لے کر خراب ہو چکا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں جو جائز حقوق ہیں وہ بالکل جائز حقوق ہیں. دین نے تو اس قدر کھل کے معاملات کو رکھا ہوا ہے, اس قدر آسانی کے ساتھ معاملے کو رکھا ہوا ہے کہ ہم میں سے کوئی اس بات کو ڈینائی نہیں کر سکتا کہ عورت کے حقوق ہیں. کون ہے مجھے بتائیں کہ دین سے پہلے یا آج بھی بعض معاشروں میں عورت کو تو وراثت میں ہی حق نہیں ملتا. وہ تو اللہ ہے جس نے کیا کیا کہ قرآن شریف میں ہی وراثت کے تمام حق جو ہیں ڈیفائن کر دیا, اور اس میں عورت کو یہ اس دین کے خلاف آپ جانے کے لیے اگر تیار ہیں اور اگر آپ ہر حد سے گزر جانے کے لیے تیار ہیں تو آپ کو اپنی عاقبت کی بھی فکر کرنی چاہیے. میرا ذاتی خیال یہ ہے, اور ہمیں بھی یہ فکر کرنی چاہیے کہ ہم کس معاشرے میں زندہ ہیں اور ہم کس طرح کی بات کو ٹالریٹ کر رہے ہیں. کم از کم اس بات کو ٹالریٹ نہیں کرنا چاہیے, اور جو بھی تہذیبی اور مہذب اور اخلاق کے دائرے میں آنے والا قدم ہے اس کو اٹھانا چاہیے. جیسا میں نے بتایا کہ ہم پی ایم کو بھی ساتھ لیں گے, ہم انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں اعلیٰ مفتیان کو بھی ساتھ لے کے کوشش کر رہے ہیں کہ آہستہ آہستہ معاملے کو آگے کی طرف لے کے جائیں. ہمیشہ چیزوں کو آپ اگر چیزوں کو ان کی لمٹس کے اندر رکھیں گے چیزیں بہت اچھی ہیں. آپ کے کوئی معاملات ہیں, کوئی مشکلات ہیں, دنیا جہان کے مدارس کھلیں, آپ کسی مسلک سے کو تو مانتے ہوں گے نا, آپ کسی مولوی کو تو مانتے ہوں گے نا, آپ کسی مفتی کی بات سننے کے لیے تیار ہیں, آپ جا کے وہاں پہ ڈسکس کریں. آپ کو یہ کس نے اختیار کیا ہے کہ آپ روڈ پہ آ کے جو ہے توہین مذہب کے معاملات جو ہے وہ اتنی آسانی کے ساتھ کرتے ہیں؟ اس کا اختیار نہ تھا, نہ ہے اور نہ ہوگا. انشاءاللہ ہم اس موومنٹ کو آگے لے کے چلیں گے. بس میں اس معاملے میں یہی بات